अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, इस्लामी दुनिया में ऐसे ऐसे अजीम और ज़हीन व फ़तीन लोग गुज़रे हैं जिनकी ज़हानत का एतराफ़ उनके दुश्मन भी करते रहे हैं। इन्हीं अजीम शख्सियात में से एक हस्ती हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की भी है, जिनके बारे में कहा जाता है कि अगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म का शहर है तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसका दरवाज़ा है। एक दफ़ा इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए तमाम यहूदी उलमा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के रूबरू हाजिर हुए, इस सोच को लेके कि अगर हमने उनको इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दे दी तो हमारा दर्जा बुलंद होगा, जबकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का कम होगा। अब शिकस्त देने के लिए उन्होंने सवालात की एक लंबी चौड़ी फहरिस्त तैयार की, जो कि उन्होंने अपने ही मजहबी किताब से ली थी, और अपने इसी मंसूबे में उन्होंने ये शर्त रखी कि सब सवालात के जवाबात हमारी किताब हमारे मज़हब के मुताबिक होंगे। दोस्तों, उन नादानों का ख्याल था कि इमाम अली जवाब देने से इनकार कर देंगे, यूं हम फाते ठहरेंगे। इनमें रासुल जालूत नामी एक शख्स, जो कि इस ग्रोह की क़यादत कर रहा था, अपने तकब्बुराना अंदाज से इमाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मुखातिब करके कहने लगा कि अगर तमाम सवालात के जवाबात दे देते हैं तो हम आपको बाबे इल्म मान लेंगे। इमाम अली मुस्कुराए और फरमाया कि मैं तो तैयार हूँ, लेकिन मुझे ये पूछने दें कि अगर मैंने तमाम सवालात के जवाब दे दिए तो क्या तुम इस्लाम कबूल करोगे? उन्होंने कहा कि हाँ, हम ज़रूर करेंगे। और यूँ नाजरीन, सवालात का सिलसिला शुरू किया गया। यहूदी ने पूछा कि ए अली, बताइए कि वो कौन सी चीज़ है जो कि अल्लाह के लिए नहीं है, हालांकि पूरी दुनिया में हर चीज़ अल्लाह के लिए है, लेकिन एक चीज़ ऐसी भी है जो कि अल्लाह के लिए नहीं है। दोस्तों, यहूदी आलिम के इस सवाल पर पूरे मजमे में सन्नाटा छा गया और सबकी नज़रें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर जम गईं कि ऐसे अजीब सवाल का वो भला क्या जवाब देते हैं। लेकिन कुछ ही लम्हों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यहूदी आलम की आंखों में आंखें डालकर निहायत पूरी इत्माद लहजे में जवाब दिया कि ए रासुल जालूत, वो चीज़ शिरक है जो कि अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए नहीं है। वो वहदहू ला शरीक है, कोई चीज़ उस ज़ात की बराबरी में नहीं है, और आम इस्तिलाह में इसे शिरक से मंसूब किया जाता है। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जवाब सुनकर तमाम मजमा हैरान हो गया। तो यहूदी आलम ने दूसरा सवाल हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सामने रखा और कहा कि ए अली, बताइए अल्लाह कहाँ मौजूद है? हज़रत अली ने जवाब दिया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल तो हर जगह मौजूद है। कहा, नहीं, आप हमारी किताब तौरात के मुताबिक इसका जवाब दीजिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ठीक है, अपनी किताब के फ़लाँ सफ़े की फ़लाँ इबारत देखो कि क्या वहाँ ये नहीं लिखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता आया जिससे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया कि आप कहाँ से आए हैं? तो फ़रिश्ते ने जवाब दिया कि मैं 7वें आसमान से आया हूँ। इतने में एक और फ़रिश्ता हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ, तो आपने इससे भी यही सवाल किया कि आप कहाँ से आए हो? तो फ़रिश्ते ने जवाब दिया कि मैं ज़मीन के 7वें तबक से आया हूँ। फिर दोनों से सवाल किया कि आपके सबसे करीब कौन था? तो दोनों फ़रिश्तों ने जवाब दिया कि हमारे सबसे करीब अल्लाह था। बस ए यहूदी आलिम, साबित हुआ कि आपकी किताब भी यही बताती है कि आसमान की बुलंदियां हों या ज़मीन की गहराइयां, अल्लाह ताला हर जगह पर मौजूद है। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जब यहूदी को पे दर पे दोनों सवालात के जवाबात बगैर तवक्कुफ़ के मिल गए तो इसने अपने इल्मी सवालात का रुख तारीख़ी सवालात पर मोड़ लिया और पूछा कि बताइए, इस दुनिया का सबसे पहला चश्मा कौन सा है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुस्कुराकर यहूदी आलिम से कहा कि मैं जानता हूँ कि आप लोगों के नज़दीक सबसे पहला चश्मा वो है जो कि बैतुल मक़दस की किसी चट्टान के नीचे है, यानी तुम लोगों के मुताबिक इसका ये जवाब है, लेकिन दर हकीकत आप लोगों की गलत फहमी है, और असल में वो चश्मा हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के ज़माने का है जिनसे उन्होंने आब हयात पिया था। दोस्तों, यहूदी आलम हैरानगी के आलम में आगे बढ़ा और अगला सवाल किया, अच्छा तो बताइए कि वो कौन सा पत्थर है जो सबसे पहले नाजिल होकर एक मुकाम पर नस्ब हुआ? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फिर वैसा ही जवाब दिया कि ए रासुल जालूत, वो पत्थर तुम्हारे जहनों में वो है जो बैतुल मक़दस में नस्ब है, लेकिन दर हकीकत खाना काबा बैतुल मक़दस से कई सदियों पुराना है, लिहाजा इसमें नस्ब हजर अस्वद असल में वो पत्थर है जो कि आसमान से नाजिल हुआ और इस इमारत पर नस्ब हुआ।
سامعین، اس کے پے در پہ شکست کے بعد نہ صرف یہودی عالم پریشان سا ہو گیا بلکہ اس کا دل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے بھی متاثر ہوتا چلا گیا۔ اسی عالم میں اس نے ایک اور سوال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے رکھا کہ وہ کون سی چیز ہے جو کہ مسلسل کم یا زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر توقف کے جواب دیا کہ اے یہودی، کیا تم لوگ اپنے ماہ و سال پر غور نہیں کرتے کہ ان میں دن بڑھتے اور گھٹتے رہتے ہیں؟ ناظرین، اس کے بعد یہودی عالم نے مسلسل 5 سوالات اکٹھے رکھ دیے اور کہا کہ اے علی، ان سوالات کے اکٹھے جواب دیں اور بتائیں کہ وہ کون سا مرد ہے جس کی نہ والدہ ہے اور نہ ہی والد، اور یہ بتائیں کہ وہ کون سی عورت ہے جس کی نہ والدہ ہے اور نہ ہی کوئی والد ہے، اور وہ کون سا مرد ہے جس کی والدہ تو ہے مگر والد نہیں، اور وہ پتھر کون سا ہے جس سے ایک جانور کی ولادت ہوئی، اور وہ کون سی عورت ہے جس نے ایک ہی دن میں صرف 3 پہروں میں ایک بچے کو جنم دیا، اور وہ کون سے 2 دوست ہیں جو کہ کبھی بھی آپس میں دشمن نہیں بنیں گے، اور وہ کون سے 2 دشمن ہیں جو کبھی بھی دوست نہیں بنیں گے۔ اس عالم کے سوالات ختم ہوتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہارے سوالوں کے جوابات یہ ہیں کہ وہ مرد جس کی نہ والدہ ہے اور نہ والد وہ حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اور وہ عورت جس کی نہ والدہ ہے اور نہ ہی والد وہ حضرت بی بی حوا علیہ السلام ہیں۔ جس پتھر کے بارے میں تم نے پوچھا وہ پتھر ہے جس سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی پیدائش ہوئی تھی، اور وہ عورت جس نے ایک ہی دن میں 3 پہروں میں ایک بچے کو جنم دیا وہ حضرت مریم علیہ السلام ہیں، جن کو ایک پہر میں حمل ٹھہرا، دوسرے پہر میں زچگی کا درد ہونا شروع ہوا، اور تیسرے پہر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت پاک ہو گئی۔ اور وہ دوست جو کبھی بھی آپس میں دشمن نہ بنیں گے وہ روح اور جسم ہیں، اور وہ دشمن جو آپس میں کبھی دوست نہیں بنیں گے موت اور زندگی ہیں۔ یہ جوابات سن کر وہ عالم حیرت کے سمندر میں کھو گیا اور دلی طور پر یہودیت سے توبہ طائب ہونے کا سوچنے لگا، لیکن اپنی ہار تسلیم کرنا چونکہ مشکل تھا، لہٰذا اب پھر اس نے لگاتار سوالات کی بچھاڑ شروع کر دی، اور پھر سوال کیا کہ بتائیے وہ کون سی ایک چیز ہے جس کا دوسرا نہیں؟ جواب دیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک ہے، اس کا دوسرا نہیں۔ اگلا سوال کہ وہ دوسرا کیا ہے جس کا تیسرا نہیں؟ جواب دیا، دن اور رات 2 ہیں، ان کا تیسرا نہیں۔ سوال کیا گیا کہ وہ تیسری کیا چیز ہے جس کا چوتھا نہیں؟ جواب دیا، لوح و قلم اور کرسی ہیں، جن کا کوئی چوتھا نہیں۔ سوال کیا گیا وہ کون سی 4 چیزیں ہیں جن کا 5واں نہیں؟ فوراً جواب دیا گیا کہ اللہ نے صحیفوں کی کتابیں بھیجی ہیں، زبور، تورات، انجیل اور قرآن، جن کا 5واں نہیں ہے۔ سوال کیا کہ وہ کون سی 5 چیزیں ہیں جن کا چھٹا نہیں؟ جواب دیا گیا کہ 5 نمازیں ہیں، ان کا چھٹا کوئی نہیں۔ سوال کیا وہ کون سی 6 چیزیں ہیں جس کا 7واں نہیں؟ جواب دیا، اللہ نے 6 دنوں میں دنیا بنائی۔ سوال کیا وہ کیا 7واں ہے جس کا 8 نہیں؟ جواب دیا، ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں۔ سوال کیا گیا بتاؤ وہ کون سی چیز ہے جو 8 ہے اور اس کا 9واں نہیں؟ جواب دیا، 8 فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھائے رکھے ہیں۔ پوچھا گیا وہ کون سی 9 چیزیں ہیں جس کا 10واں نہیں؟ جواب دیا، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے 9 افراد جنہوں نے اونٹ کا قتل کیا تھا، ان کا 10واں نہیں۔ سوال کیا گیا وہ کیا 10واں ہے جس کا 11واں نہیں؟ فرمایا گیا کہ اگر حج کے مقام پر قربانی نہ ہو تو 7 روزے حرم میں اور 3 گھر میں رکھنے کا حکم ہے۔ وہ بولا کہ بتائیے وہ کیا 11 ہے جس کا 12واں نہیں؟ فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے۔ سوال کیا وہ کیا 12 ہے جس کا 13واں نہیں؟ فرمایا 1 سال میں 12 مہینے ہیں، ان کا 13واں نہیں۔ سوال کیا وہ کیا 13واں ہے جس کا 14واں نہیں؟ فرمایا کہ یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا کہ 11 ستارے، سورج اور چاند ان کو سجدہ کر رہے ہیں، ان کا 14واں نہیں۔ وہ پوچھتا رہا، امام علی جواب دیتے رہے۔ تمام لوگ حیرت زدہ تھے کہ جتنی تیزی سے سوالات ہو رہے ہیں اتنی ہی تیزی سے جوابات بھی دیے جا رہے ہیں۔ بالآخر مجمع میں سے ایک شخص اٹھا اور پوچھنے لگا، یا علی، ہر شخص سوال کا جواب دینے سے پہلے سوچتا ہے، آپ نے ہر سوال کا جواب ایسے دیا جیسے آپ کو تمام سوالات کے جواب ازبر ہوں۔ آپ نے اس سوال کے بدلے میں اسی سے سوال کیا کہ بتاؤ تمہارے ہاتھ کی کتنی انگلیاں ہیں؟ وہ فوراً بولا 5۔ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے بھی ایسے ہی علم ہے جیسے تم جانتے ہو۔ یہ سنتے ہی تمام یہودی عالموں نے معاہدے کے مطابق اسلام قبول کر لیا اور دل سے مان لیا کہ واقعی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم کا دروازہ ہیں۔
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی مختصر ویڈیو. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کومنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا. ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.